आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दिल की गहराइयों के साथ बावाज़ बुलंद हदिया दरूद पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। दरूद पाक की बेशुमार फजीलतें बारहा आप तमामी हजरात के गोशो गुजार की जाती हैं कि जो कोई कसरत से नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह बेकस पनाह में अकीदत व मोहब्बत के साथ दरूद शरीफ का नजराना पेश करता है तो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दर्जात बुलंद नहीं होते, बल्कि पढ़ने वाले के अल्लाह दर्जात बुलंद फरमा देते हैं। क्योंकि अपने हबीब पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सिलसिले में रब ताला ने अपने पाक कलाम में फरमाया, वरफ़अना लका ज़िक्रक, ऐ हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपके लिए आपके जिक्र को बुलंद फरमा दिया। तो अब जब कभी हम दरूद पढ़ते हैं तो फायदा किसका है? इसमें हमारा फायदा है। ये निशानी है कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दरबार से कुर्ब हासिल करने की। और जो कोई कसरत से दरूद पढ़ लेता है तो वो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दरबार से कुर्ब हासिल कर लेता है। और जिसको कुर्ब मिल जाए तो सुभान अल्लाह, उसकी दुनिया भी बन गई और आखिरत भी बन गई। और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर दरूद भेजना दुनिया में ही कामयाबी नहीं, बल्कि कब्र व हशर के अंदर भी कामयाबी की जमानत है। जैसा कि कोई कसरत से दरूद पाक पढ़ता है तो कब्र में भी उसके साथ फजल वाले फैसले होंगे, और फिर हशर का जब मैदान बपा होगा, जब भी करम नवाजी होगी। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद का, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद आलिशान है, फरमाते हैं कि मैं मोहम्मद अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ कि मैं उस शख्स का हाथ पकड़कर जन्नत में ले जाऊंगा जो कसरत से दरूद पाक पढ़ता है। तो लिहाजा बावाज़ बुलंद पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अभी जिस आये करीमा की तिलावत का शर्फ हासिल हुआ उसमें इत्तिबा बताई जा रही है। अल्लाह ताला ने पाक कलाम में इरशाद फरमाया कि इताअत करो अल्लाह की और उसके रसूल की जैसा कि करने का हक है। आज हम दुनियावी लग़्ज़िशों के अंदर मुब्तला होकर अल्लाह की इताअत से दूर हो गए और हमारे ख्यालात कुछ और हो गए। फितरी तौर पर इंसान की खुसूसियत ये होती है, मैं अच्छा सारे लोग बुरे, मैं अच्छा और सारे लोग बुरे। ये अल्लाह के जो क़ुर्ब से माला माल हैं, जैसे बुजुर्गान दीन का बारहा तस्करा किया जाता है, हम भी एक बुजुर्ग से वाबस्ता हैं, बुजुर्ग की औलाद से हैं। तो ये जो वाबस्तगी है, वारफ्तगी है, क्या है? तो ये सारे के सारे क्या कहते हैं, ज़माने में अगर किसी के साथ सवाल किया जाए, किसी के साथ तकरार की जाए, बहस हो जाए, कोई मुबाहिसा हो जाए, तो वहां पर ये बात होती है, भाई मैं तो बहुत अच्छा हूं, गलत है तो कौन है? तो बोले फलां शख्स गलत है, फलां शख्स। सामने वाला जो अपोजिशन में आता है वो गलत होता है 100%, और पूरे सही कौन होते हैं? हम होते हैं। और औलिया की अगर बात की जाए, अल्लाह के वलीयीन की अगर बात की जाए, अल्लाह के दोस्तों की अगर बात की जाए, तो वो सही होते हैं। तब भी उनसे सवाल किया जाए तो कहते हैं कि हम गलत हैं, उस सामने वाला गालिबन सही है, सामने वाला गालिबन सही है। अल्लाहु अकबर। उनकी मिजाज कैसी मिजाज है, उनकी मिजाजों में कैसा इस्तिक़लाल है, ये अल्लाह के क़ुर्ब की निशानी है। अल्लाह ताला उन बंदों को अपना करीब फरमा लेते हैं, अपने फजल से उसे सरफराज फरमाते हैं। जो आदमी अपने आप को गुनाहगार समझे, खताकार समझे, सियाह के अंदर डूबा हुआ समझे और अपने आप को नाली में का कीड़ा समझे, ये जितने औलिया अल्लाह हैं, जितने वलीगीन हैं, जितने अल्लाह से कुर्ब हासिल किए हैं, वो सारे के सारे इनका मिशन क्या था? अपने आप को कमतर समझते थे, आगे वाले को बरतर समझते थे। हमारी कैफियत तो ये है ना कि हम अपने आप को बरतर समझते हैं और सामने वाले को क्या कर समझते हैं? कचरा समझते हैं। गलत है हमारी सोच, ये हमारी फिक्र गलत है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन इमामों के इमाम हैं, आकाओं के आका हैं, सरदारों के सरदार हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अब बेटे इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम आकाओं के आका हैं, सरदारों के सरदार हैं। तो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम बैठे हुए हैं, एक शख्स आया, आने के बाद में बदतरीन किस्म की बातें करने लगा, बदतरीन किस्म की गालियां देने लगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। और आप पे जो है चोरी का इल्जाम भी लगा दिया, तोहमत लगा दी कि आपने चोरी की, मेरे पैसे चोरी कर लिए, बदतरीन किस्म की बातें किया। आप फौरन हाथ उठाते हैं, हाथ उठा के दुआ फरमाते हैं, अल्लाह ये शख्स
اگر صحیح کہہ رہا ہے تو باری تعالیٰ مجھے توفیق عطا فرما دے، مجھے توفیق عطا فرما دے اور مجھے معاف فرما دے۔ اور فرماتے ہیں کہ اگر یہ غلط کہہ رہا ہے، اگر یہ شخص غلط کہہ رہا ہے، میں چوری بھی نہیں کیا، کوئی گناہ بھی نہیں کیا، کسی کو گالی بھی نہیں دیا، کسی کے ساتھ بدماشی بھی نہیں کی، اور یہ غیر ضروری مجھ پہ تہمت باندھ رہا ہے، تو فرماتے ہیں کہ اے اللہ تو اسے معاف فرما دے۔ دیکھیے اس کو کہتے ہیں حلم، ایک آتا ہے علم اور ایک آتا ہے حلم۔ اگر حلم نہیں ہے تو علم کام کا نہیں رہتا، کتنا چاہے بڑا عالم ہو جائے، کتنا چاہے بڑا صوفی ہو جائے، اس کے پاس علم موجود ہے مگر حلم نہیں ہے تو سارے معمولات بازو ہو گئے۔ تو دیکھو کون ہے؟ شہزادہ رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ کی کیا کیفیت ہے؟ آج ہمارے نفس کتنے موٹے ہو گئے، آج ہمارے نفس کتنے تگڑے ہو گئے، زمانے میں سب میں زیادہ بہتر کون؟ ہم سوچ رہے ہیں ہم ہیں۔ اور یہ جو شہزادگان ہیں، یہ جو اللہ کے ولیین ہیں، ان کا سوچنا کیا ہے؟ میں کمتر اور سارا زمانہ برتر، میں کمتر اور سارا زمانہ برتر۔ کیا عقیدہ ان کا ہے، کیا معاملہ ان کا ہے؟ تو سب میں پہلے، اب جیسے عموماً ایسا ہوتا ہے کہ ہم اکثر آپ حضرات سے کہتے بھی ہیں، اور میں مثال دے کے بھی سمجھاتا ہوں، گلاس میں پانی ڈالتا ہوں اور پانی ڈال کے پوری گلاس بھر دیتا ہوں، اور اس کے بعد میں پانی ڈالتا ہوں، کہاں جائے گا پانی؟ نیچے گر جائیں گے نا۔ تو اب اس کے اندر بغض، کینہ، کپٹ، اپنی برتری، ساری چیزیں اگر بھر کے رکھیں گے تو پہلے سے لبریز ہے۔ اب اس میں اللہ کی رفعت، رحمت، عافیت، سلامتی اگر اس کے اندر ڈالی جائے گی تو کیا وہ اندر جائے گی؟ پوری کی پوری باہر گر جائے گی۔ تو ہم کو سب میں پہلے اپنے دلوں کو صاف کرنا ہے بغض سے، کینہ سے، اور پھر اپنے نفسوں کو پتلا کریں۔ اپنے نفسوں کو، جیسا کہ میں آپ حضرات سے کہہ رہا ہوں کہ اپنے آپ کو کچرا سمجھیں۔ برتر کون ہے؟ اللہ کی ذات ہے۔ برتر کون ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ ہے۔ ہم برتر نہیں ہو سکتے، ہم بہتر نہیں ہو سکتے، اللہ اس کے رسول کی ذات بہتر ہے، ہم تو کمتر ہیں۔ یہ بات ہمیشہ، یہی اولیاء اللہ کے تعلیمات ہیں، یہی اہل بیت کی تعلیمات ہیں، کبھی برتر نہیں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام بیٹھے ہوئے ہیں، دیکھو حلم کیسا ہوتا ہے، حلم کسے کہتے ہیں اور حلم کیسا ہوتا ہے۔ ایک شخص آیا، آنے کے بعد میں امام سے کہنے لگا کہ امام ابھی میں آپ کے پاس آیا تھا اور میرے پاس ایک جو ہے اشرفیوں کی تھیلی تھی، اس میں 200 اشرفی تھے اور وہ میری چوری ہو گئی، غالباً آپ نے چرا لیے۔ امام سے کیا کہنے لگا؟ غالباً آپ نے چرا لیے۔ جیسے امام سنتے ہیں، اندر تشریف لے جاتے ہیں اور 200 اشرفیوں کی ایک تھیلی لاتے ہیں، اس کے حوالے کر دیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اب وہ تھیلی لیتا ہے، چلا جاتا ہے، تھوڑی دیر جانے کے اوپر جب ایک مقام پہ وہ بیٹھا تھا وہاں پر جاتا ہے، جیسے ہی دیکھا تو وہاں پر اس کی تھیلی رکھی ہوئی ہے، اور فوراً سے وہ پلٹتا ہے، پلٹ کے سیدھے آتا ہے، کہتا ہے امام یہ میری تھیلی تو فلاں مقام پہ چھوٹ گئی تھی، آپ نے تھیلی عطا فرما دی، 200 درہم عطا فرما دیے، جبکہ آپ نے لیے ہی نہیں تھے، وہ تو وہیں پڑی ہوئی تھی۔ فرماتے ہیں اے شخص، اگر میں یہ کہتا کہ میں نہیں لیا تو شرمندہ ہو جاتا، جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ان کے سامنے تو شرمندہ ہو جاتا، اسی لیے تیری شرمندگی سے تجھے بچانے کے لیے میں نے 200 درہم دے دیے، تجھ سے سوال بھی نہیں کیا۔ دیکھیے کیسا احتیاط ہے، کیسے آپ کے معاملات ہیں۔ تو ہم کو ایسے معاملات پہ گامزن ہونا چاہیے، اپنے نفس کو پتلا کرنا چاہیے، اور پھر واطیع اللہ واطیع الرسول سنتے جاتے ہیں، اطاعت کرتے ہیں۔ ایسی ہم اطاعت کر رہے ہیں، فرما برداری کر رہے ہیں، ہم نافرمان زمانہ بنے ہوئے ہیں۔ آج ہمارے کیا کیفیات ہیں؟ آج نوجوان بچے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اپنے والدین کے ساتھ آپ حضرات کیسے ہیں؟ آپ اپنے والدین کے ساتھ کیسی گفتگو کرتے ہیں، کیسے معاملات کرتے ہیں؟ والدین کے سلسلے میں تو رب تعالیٰ نے فرمایا کما ربیانی صغیرا، وہ تمہارے چھوٹے خدا ہے۔ اے اطاعت کرنے والے سنو، اللہ فرما رہا ہے اپنے والدین کی اطاعت کرو، فرما برداری کرو، ان کی بات سنو۔ انہوں نے تمہیں اپنا خون پلا کر جو ہے پروان چڑھایا ہے، آج جب تمہاری باری ہے اور تم نئی نئی باتیں کرتے ہو ان کے سامنے، بڑی آواز میں بات کرتے ہو، بڑی گفتگو کرتے ہو، احتیاط کرو۔ والدین کے ساتھ جب گفتگو کرو تو اطاعت کرنا چاہتے ہو نا، اللہ اس کے رسول کی اطاعت ان کی فرما برداری کے اندر ہے۔ اللہ شرک کے، اگر شرک کی دعوت دیتے ہیں تو اس پہ مت جاؤ، باقی کی اگر کوئی بات ہوتی ہے آپ اس کو تسلیم کر لو، اپنے والدین کی بات کو
एनालिसिस मत करो, बड़े होशियार मत जब बन जाओ। उम्मन ऐसा होता है, हमारे को बहुत तजुर्बा होगा, हमको पूरा मालूम हो गया। खाक मालूम होगा, जूती मालूम होगी, क्या मालूम होगा? तुमसे पहले वो पैदा हुए हैं, तुमको वो पैदा किए हैं, और तुम उनसे कामयाब होना चाहते हो, उनसे आगे जाना चाहते हो। इताअत अल्लाह की ये नहीं है कि उनकी नाफरमानी करे, इताअत ये है कि उनकी फरमाबरदारी करे। विलायत होती है ना, अगर वालिदैन नाराज हो जाएं तो विलायत भी सल्ब कर दी जाती है। अल्लाह का कोई वली है, अल्लाह का कोई वली अगर है और उससे भी वालिदैन से अगर उसकी गुस्ताखी हो जाए तो खुदा की कसम उसकी विलायत को सल्ब कर दिया जाता है, उसकी विलायत खत्म कर दी जाती है। ये बात गौर करें, इतना नाजुक हसास मसला है वालिदैन का, इसको समझें, अमल पैरा रहें, अपने वालिदैन को राजी करें, अपने वालिदैन के साथ अच्छी गुफ्तगू करें। ये ईमान की दलालतों में से है, ईमान की दलीलें हैं ये। उनके जिसका वालिद वालदा राजी उससे अल्लाह राजी। बोलिए, जिससे वालिद वालदा राजी उससे अल्लाह राजी है। और अगर वालिद वालदा राजी नहीं है तो समझ जाओ कि अल्लाह उससे राजी नहीं है, अल्लाह उससे खतई तौर पे राजी नहीं है। अगर कोई समझता है कि मैं ये कर नहीं हो सकता, मुमकिन ही नहीं है ना। तो वालिदैन को राजी करना, वालिदैन की बात सुनना। हम अब मामूलात में अपने आप पे सन्नू चढ़ा लेते हैं, हम बहुत जो है काबिल हो गए, और ये वालिदैन ये पुराना माल है, इनको नहीं मालूम नए जमाने के बारे में। ऐसा नहीं है भाई, उन्हें जो बोल डाले उसको तस्लीम कर लो, तुमसे पहले पैदा हुए हैं वो, उनका इताअत करना चाहते हो ना। अल्लाह उसके रसूल की इताअत यही है, अल्लाह की उसके रसूल की इताअत यही है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिससे वालिदैन राजी उससे रब राजी। अल्लाह को राजी करना है तो वालिदैन को राजी करो, और उनके सामने कभी बड़ी आवाज में गुफ्तगू मत करो, कभी भी बड़ी आवाज में। इताअत करना चाहते हो तो कभी बड़ी आवाज में उनके सामने गुफ्तगू मत करो, बड़ी आवाज मत निकालो उनके सामने। आप कामयाब और कामरान रहेंगे, अल्लाह ताला आपके साथ बरकतों के फैसले फरमाएंगे, आपकी दुनिया भी बेहतर रहेगी, रब ताला आपकी आखिरत को भी बेहतर फरमाते हुए सरफराजी फरमाएंगे। और जो लोग ये अमल नहीं करते हैं तो वो खसारे में है, नुकसान में है। हाँ, वो 1000 मस्जिदें बना दें, 1 लाख आदमी उनके हाथ पर ईमान ला लें, 1 लाख बारगाहों के ऊपर हाजिरी का शर्फ हासिल कर लें, सारे के सारे जमाने वाले उनको देख के वली कहें। खुदा की कसम, एक बुजुर्ग थे जो मुरीद ने ख्वाब में देखा कि पीर साहब ख्वाब में तशरीफ लाए, तो पीर साहब ख्वाब में तशरीफ लाए तो बेनतिया जो है मसरतों के साथ भागे। जब करीब जाके देखे तो क्या देखते हैं कि आग का तोख पहनाया गया है। अल्लाह अकबर, वो तड़प रहे हैं, जल रहे हैं। बोले पीर साहब, आप तो विलायत के ऊंचे मनसब पे फाइज थे, दुनिया के अंदर तो हम आपको अल्लाह का वली समझते थे, आपने इतनी किताबें लिखी, इतना अमल किया, आज इतनी खिदमत के बाद आपको आग का तोख पहनाया गया है। फरमाते हैं, हाँ, मुझसे एक नादानी हो गई थी, मुझसे एक नादानी हो गई थी। बोले क्या नादानी हो गई थी? तो मैं अपनी माँ को कमतर समझ के एक मर्तबा झिड़क दिया था, अल्लाह ताला ने उसके बदले में मुझे आग में। आपको बता दूं, वालिदैन अगर जानी है, शरई हुक्म क्या है मालूम? वालिदैन अगर जानी है, गुनाहगार है, तब भी तुम्हारे लिए जन्नत का सामान है। अगर तुम्हारी बख्शिश होना है तो उन्हीं के रास्ते से होना है, ये बात समझ लो। वालिदैन उनका गुनाह उनके साथ है, उनको सजा मिलेगी नहीं मिलेगी वो अल्लाह के पास है मामला, मगर तुम्हारे लिए मग़फ़िरत का सामान है। उनकी कदर कर लो, उनको मना लो, उनसे मोहब्बत कर लो। ये सारे मामूलात हमको करने चाहिए। और फिर आज हम जी किसके लिए रहे? कहते हैं कि हम अल्लाह उसके रसूल की इताअत करते हैं, करते नहीं करते? सब जने सारे के सारे दावा ये करते हैं कि हम अल्लाह उसके रसूल की इताअत करते हैं। अरे हमारी इताअत कितनी कच्ची है कि हम अपने लिए जीते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत क्या है? आका अलैहिस्सलाम खुद खाते नहीं थे, दूसरों को खिला देते थे, खुद नए कपड़े इस्तेमाल नहीं करते दूसरों के लिए। और देखो नबी पाक अलैहिस्सलाम कितने शफीक हैं कि आका अलैहिस्सलाम को गैर जो काफिर हैं, ईमान नहीं लाए, वो भी नबी पाक यहूदी है, वो कामिल यकीन। और देखो कैसा यकीन है, कैसे मामूलात हैं। क्या नबी पाक अलैहिस्सलाम जलवा अफरोज है, एक यहूदन है, उसका एक बेटा है, उसके भाई ने उसको हक नहीं दिया। यहूदन का जो जेठ था उसने उसको हक नहीं दिया, वो यहूदी का इंतकाल हो गया था, और उसका एक छोटा सा बेटा था वो थे।
और माँ के कपड़े बोसीदा हो गए थे, जिस्म पे से हर तरफ से फट गए थे और उसमें से उसका जिस्म झांकता था। वो कहता है कि अम्मा मैं जो है चाचा के पास जाके हमारा हक मांग के लाता हूँ। माँ कहती है देख वो चाचा बड़ा जालिम है, वो हक नहीं देगा बल्कि तुझे सजा दे देगा, गालियां देगा, बातें करेगा। कहते नहीं मैं एक मर्तबा जाता हूँ। ठीक है जाओ। अब वो गया, जाने के बाद में जैसे ही चाचा के पास पहुंचा, जाके कहता है कि मेरा हक दे दीजिए, मेरी माँ और मैं बड़े परेशान हैं, हमारे लिए पहनने के लिए कपड़े भी मौजूद नहीं है। वो चाचा जो है भतीजे को मारता है, कहता है फौरन यहाँ से चला जा, कोई हक तुम्हारा हमारे पास मौजूद नहीं। वो रोता हुआ अपनी घर की तरफ पलटते रहता है। उसका एक साथी मिल जाता है, कहता है कहाँ जा रहा है? बोले चाचा के पास गया था हक मांगने के लिए और चाचा ने मुझे मारा, पीटा और घसीटते हुए बाहर कर दिया। अब हमारे पास कपड़े भी मौजूद नहीं है, माँ के जिस्म पे सारे के सारे कपड़े फट चुके हैं। अल्लाह अकबर। वो कहता है देख यहाँ पर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहते हैं, यहाँ पर जो है मोहम्मद मस्जिद नबवी शरीफ में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उनकी कैफियत क्या है, वो सबके साथ अता वाले मामूलात फरमाते हैं, वो सबको अता करते जाते हैं। तू भी जा वहां से कुछ मांग ले, तुझे भी मिल जाएगा। तो कहता है ठीक है, मैं अपने अम्मी से पूछ लूंगा, अगर अम्मी इजाजत देगी तो जाऊंगा। अम्मा के पास गया, जाके कहता है कि चाचा ने क्या सुलूक किया, वो सारा सुलूक सुना है। तो माँ कहती है बेटा मुझे पहले से मालूम था मैंने तुझसे कहा था कि मत जा और तू जिद करके गया, देख तुझे सजा मिल गई। अब उसके बाद में जो है वो माँ से पूछता है कि अम्मी अगर आप इजाजत मरहमत फरमाएं तो मैंने सुना है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर मौजूद हैं और सबकी मदद करते हैं, मैं उनके पास से कुछ मदद ला लूं। कहते हैं बेटा खतई तौर पे वहां पर नहीं जाना, वो सहर कर देते हैं। क्या कर देते हैं? सहर, जादू कर देते हैं कि बिल्कुल या तौर पे लोग उनके हो जाते हैं और वो अपना दीन जो है लोगों को दे देते हैं। तो वहां पर मत जा क्योंकि हम अपना दीन छोड़ देना पड़ेगा, उनके पास जाएंगे। तो कहता है देखो अम्मी मैं खतई तौर पे उनका दीन कबूल नहीं करूंगा, मैं उनका दीन कबूल नहीं करूंगा और मैं पहले कह दूंगा कि खतई तौर पे मैं आपका दीन कबूल करने वाला नहीं, अगर आपको देना है तो मेरे दीन पे ही दीजिए मुझे। अब मेरा बच्चा जिद करने लगा, अम्मा के हालात भी खराब थे और वो माँ से जो है बात करके चला गया। अब नबी पाक अलैहिस्सलाम मस्जिद नबवी शरीफ के अंदर जलवा अफरोज हैं और वो गया, जाने के बाद में दूर से खड़ा हो गया, दूर से खड़ा होकर देखने लगा। नबी पाक अलैहिस्सलाम सहाबा के साथ बैठे हुए हैं और सारे सहाबा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार से मालामाल हो रहे हैं। अब ये देखा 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 आका अलैहिस्सलाम की निगाह पड़ गई। सरकार तो कंकर भी हो मुसलमान, सरकार जानते हैं किस किस के हक है ईमान, सरकार जानते हैं अंदाजा औज खत का साये से कैसे होगा, अरे कुरान बोलता है सरकार जानते हैं। सरकार तो जानते हैं, सरकार फरमाते हैं उसको बुलाओ, खरीब बुलाते हैं, बोले क्या है बता। तो मैं कि देखिए मैं आपका दीन कबूल करने वाला नहीं। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं ठीक है मेरा दीन कबूल मत कर, मगर तेरी हाजत तो बता दे, तेरी परेशानी तो बता दे। कहता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे चाचा ने हमारा माल हड़प लिया और हम नाने शबीना के मोहताज हो गए, परेशानी कसमा पुरसी के अंदर आ चुके हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी माँ जो है ना उसके जिस्म पे जो कपड़े हो फट चुके हैं और अंदर से जिस्म झांक रहा है, हमारे पास खाने के लिए भी कुछ मौजूद नहीं है, कई दिन का हमारे घर में फाका हो गया है। मैंने सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबको अता करते हैं। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, इसीलिए मैं आपके पास आया हूँ और शर्त यह है कि मैं आपका दीन कबूल नहीं करूंगा। अल्लाह अकबर। जैसे ये कहा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। फरमाते हैं ऐ मेरे प्यारे बेटे तुझे दीन कबूल करने की जरूरत नहीं। फौरन सरकार अंदर तशरीफ ले गए, अपनी कमरी लाते हैं और उसके हवाले कर देते हैं, कहते हैं कि ये अपनी माँ को उड़ा देना, और उसके बाद में कुछ खजूर देते हैं, कुछ पैसे देते हैं, कहते हैं कि फिर जब तुम्हारे पास ये खजूर खत्म हो जाए, पैसे खत्म हो जाए तो कहीं और जाने की जरूरत नहीं, फिर मेरे पास ही आ जाना। अल्लाह अकबर। अब वो शख्स फौरन से बच्चा जो है जाता है और जाने के बाद में अपनी माँ से सारा माजरा सुनाता है, कंबल उड़ाता है और खजूर पेश करता है, पैसे पेश करता है। माँ के आंखों में आंसू आ जाते हैं, वो बेख्तियार रोती है और रोते हुए कहती है बेटी मैं गलत थी, अगर इनका दीन कबूल नहीं किया जाए तो फिर दीन ही नहीं है, दुनिया के अंदर कोई दीन ही नहीं है, जा और इनकी गुलामी कबूल कर ले।
وہ بھی قبول کر لیتے ہیں اور اپنے بچے کو بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام بنا دیتے ہیں۔ وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلْقٍ عَظِيمٍ، اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے اخلاق، آپ کے کردار۔ تو آج ہمارے کرداروں کو کیا ہو گیا، آج ہمارے معاملات کیا ہو گئے، ہمارا طریق کیا ہو گیا۔ آج ہمارے بھائی کٹ رہے ہیں، مر رہے ہیں نا فلسطین کے اندر، ہم کچھ کر سکتے ہیں ان کے واسطے؟ دعا کر سکتے ہیں نا؟ دعا تو بڑا ہتھیار کہا گیا، کتنے لوگ دعا کر رہے ہیں بھائی؟ اللہ اکبر۔ تو ماشاءاللہ ان کے لیے بے انتہا دعا کریں، تڑپیں، آنسو بہائیں اللہ کی بارگاہ میں، اللہ کی بارگاہ میں آنسو بہائیں۔ نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اسلام ایک جسم کی طرح ہے۔ کیا فرمایا آقا علیہ السلام نے؟ اسلام ایک جسم کی طرح ہے۔ اللہ اکبر۔ اگر انگلی کے ناخن کو بھی مارنے گا تو سارا جسم متاثر رہے گا، پاؤں کے ناخن کو مار لگے گا سارا جسم متاثر رہے گا، جسم کے کوئی حصے پہ زخم آ جائے گا سارا جسم متاثر رہے گا، سر میں درد رہے گا سارا جسم متاثر رہے گا، ہے نہیں؟ تو اسلام کو کہا گیا کہ ایک جسم کی طرح ہے۔ تو مسلمان سارے کے سارے ایک جسم کی طرح ہے۔ فلسطین کے اندر کاٹو یا کوئی اور مقام پہ مارو، ہمارے کو برابر تکلیف ہوتی ہے، کیونکہ وہ ہمارے بھائی ہیں۔ نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا المسلم اخو المسلم، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے۔ ہم کچھ کر نہیں سکتے تو ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں، تڑپ کے ان کے لیے دعا کرو، اللہ کی بارگاہ میں گر گڑاؤ۔ وہ معصوم چھوٹے چھوٹے بچے جن کا کوئی قصور ہی نہیں ہے، ابھی انہوں نے دنیا دیکھی بھی نہیں، اللہ اکبر، ان کو موت کے گھاٹ اتار دیا جا رہا ہے۔ اور دیکھیے وہ کیفیت والے جوان، وہ ماشاءاللہ وہ مجاہدین، اللہ ان کو اپنے کرم سے اپنی عنایتوں سے مالا مال فرمائے۔ اور ان کے ایمان کا جذبہ دیکھو، ہم چھوٹی چھوٹی چیزیں برداشت نہیں کر سکتے، نہیں چھوٹی چھوٹی، اور ان کی کیا کیفیت ہے، اپنے بچے کو لے کے آسمان کی طرف اٹھا کریں، باری تعالیٰ اس نذرانے کو بیت المقدس کے لیے ہمارے قبول فرما لے، بیت المقدس کے لیے اس نذرانے کو قبول فرما۔ اپنی اولاد کو ہاتھ میں لے کے آسمان کی طرف اٹھا کے کہہ رہے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کیسا جذبہ ایمانی ہے، کیسے معمولات ہیں، اللہ اکبر۔ تو ان کے لیے دعائیں کریں، جتنی ہو سکے دعائیں کریں۔ اور پھر اگر کچھ پیسے جانے کی ترکیب بنتی ہے، کچھ جانے کی اگر ترکیب بنتی ہے تو وہ ترکیب میں ضرور شریک ہو جائیں۔ جیسے حکومتی سطح پہ بذا اوقات ایسا ہوتا ہے، ایڈ بھیجی جانے کے بعد سے کہا جاتا ہے کہ یہاں پر اگر دے دیا جائے تو فلسطین کو پہنچا دیا جائے گا، تو وہاں پر جا کے اب بولے بھائی فلاں صاحب دولت مند ہے، انہوں دینا تھا، بھائی آپ 2 روپے دے سکتے ہیں نا، آپ کے 2 روپے بھی پہنچ سکتے، تو آپ اپنے 2 روپے کا نذرانہ پیش کرو، اپنا 2 روپے کا نذرانہ پیش کرو۔ اللہ اکبر۔ کیا معلوم کہ وہ 2 روپے آپ کی مغفرت کا سامان ہو جائے۔ حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ السلام کی بولی چل رہی ہے بازار مصر کے اندر، اللہ اکبر، وہاں پر ہزاروں کی بولی چل رہی ہے، کوئی جو ہے 1000 کہہ رہا ہے، کوئی 1200 کہہ رہا ہے، کوئی 1500 کہہ رہا ہے، کوئی 2000 کہہ رہا ہے، اور کون سے سونے کی اشرفیاں، اللہ اکبر۔ اب یہاں پر ایک بڑھیا ہے جو بے انتہا جھک کے تکلیف کے ساتھ جا رہی ہے، فرمایا اماں تو کہاں جا رہی ہے؟ بولے یوسف کی بولی لگ رہی ہے، میں بھی خریداروں کے اندر ہوں۔ تو بولے کتنے پیسے تیرے پاس ہے؟ تو بولے میرے پاس تو 1 درہم ہے۔ تو بولے وہاں پر ہزاروں میں بولی چل رہی ہے اور تو 1 درہم لے کے جا رہی ہے؟ کہتی ہے کہ یوسف کی خریداروں کی فہرست میں میرا نام تو رہے گا نا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو دیکھو ہم اپنے دامے دہے میں سخن شریک ہوں، اور سب میں بہترین ان کے لیے دعا کریں۔ آپ کے پیسے سے زیادہ آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے، اور جیسے ان کے پروڈکٹس ہوتے ہیں اس سے ہم بائیکاٹ کریں۔ آج بغیر پیپسی کے ہم جی سکتے نہیں، بغیر جو ہے کوکو کولا کسی بھی ہم جی سکتے ہیں، میکڈونلڈس میں اگر کھانا نہیں کھاتے تب بھی ہم جی سکتے ہیں، ہے نہیں؟ جلیٹ استعمال کرے بغیر بھی ہم رہ سکتے ہیں، ہے نہیں؟ اور دیگر جتنے پروڈکٹس ہیں، ان کے جوتے ہیں، ان کے چپلا ہیں، وہ نہیں پہنے تو ہم نہیں جی سکتے کیا؟ جی سکتے نہیں جی سکتے؟ تو آپ سمجھ جائیں ہم بغیر اس کے بھی جی سکتے ہیں، تو بغیر اس کے جئیں، بغیر اس کے جئیں، وہ استعمال نہ کریں، ان کا کوئی پروڈکٹ استعمال نہ کریں۔ تو کیا ہوتا؟ مالی سطح پہ ہم ہمارے پیسوں سے ہمارے بھائیوں کو ماننے کے واسطے ہم، آپ کو معلوم میکڈونلڈس کیا کیا؟ میکڈونلڈس نے جتنے اس کے اسرائیل کے اندر اس کی دکانیں ہیں، وہ ساری دکانوں کے اندر کھانا فری کر دیا، جتنے فوجیاں ہیں ان کے واسطے۔ جو یہودی فوجی ہے، اسرائیلی فوجی ہے، اسرائیلی فوجیوں کے لیے کیا کیا اس نے؟ ساروں کے لیے کھانا فری کر دیا، بولے جتنا کھانا کھانا ہے کھا لو، فری ہے تمہارے پاس، فلسطین کو جا کے مارو بس۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو اب ان کا پروڈکٹ ہم استعمال کرنا
اب ان کی چیزیں ہم استعمال کرنا صحیح ہے؟ انسانیت، چل وہ تو مسلمان چھوڑ دو آپ، انسانیت کے لیے کیا اسلام اس کی اجازت دیتا ہے؟ اگر کوئی خودکش بم دھماکہ کرتا ہے، بم لگا لے کے اگر چلے جاتا ہے تو وہ گناہگار ہے، جہنمی ہے، معلوم آپ کو؟ نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ایک انسان کو مارنا، کیا فرمایا؟ ایک انسان کا قتل کرنا ساری انسانیت کا قتل کرنا۔ سرکار نے کیا فرمایا؟ ایک انسان کا قتل کرنا ساری انسانیت کا قتل کرنا ہے۔ تاج بم لگا کے ہزاروں معصومین جن کا کوئی معاملہ ہی نہیں ہے، کوئی ان کے حالات ہی نہیں ہے، ان کو مار دیا جا رہا ہے، ان کو ختم کر دیا جا رہا ہے، صرف قصور اتنا ہے کہ وہ مسلمان ہے، قصور اتنا ہے کہ وہ مسلمان ہے، تو مسلمان سمجھ کے مار دیا جا رہا ہے، سزا دی جا رہی ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ غور کریں کیسا معاملہ چل رہا ہے، کیسے حالات ہو رہے ہیں۔ تو اب ہم کو مستقل مزاجی کے ساتھ اکثر جنے وہ کینلی پانی فلا نہ کو استعمال کرو بھائی، بسلری لیو، انڈیا کا لیو، ہمارے انڈیا کی چیزیں کم ہے کیا؟ ہمارے انڈیا کے جو پروڈکٹس ہیں وہ پروڈکٹس لیو، برابر استعمال کرو، ہر چیز استعمال کرو، دیسی چیزیں ہماری جو ہے وہ استعمال کرو۔ اب وہ جو ہے کیڈبری کا شوق کرے، نکو کرو بھائی، گڑ کی پٹی کھا لو، آپ میٹھا کھانا دل ہو رہا تو گڑ کی پٹی کھا لو، آپ وہ نکو کرو۔ یہودی ڈیری ملک کھا رہے ہیں، فلاں کھا رہے ہیں، فلاں، نکو، استعمال ہی نہ کرو۔ ان کو معلوم ہونا کہ رشید قادری صاحب جو ہے میسج بھیجے کہ جب اس کا پروڈکٹ کے اوپر جو ہے بائیکاٹ شروع کر دیے تو کوئی بڑے پیمانے پہ نہیں ہوا بائیکاٹ، چھوٹے پیمانے پہ بائیکاٹ ہوا، ہزاروں ملین ڈالر کا نقصان ہو گیا لوگوں کو۔ کتنا ہو گیا؟ ہزاروں ملین ڈالر کا نقصان ہو گیا۔ اب یہ ہزاروں ملین ڈالر کس کو جانے والے تھے بھائی؟ اسرائیل کو جا رہے تھے، اسرائیل کی کمر کو سخت کر رہے تھے۔ وہ ساری چیزیں، اب بعض چیزیں ہوتی ہے بھائی مجبوری کے تحت جان بچانے کے لیے نا، اب وہ چیزوں کے لیے رعایت ہے۔ اب جتنے پروڈکٹس آتے ہیں نا استعمال کرو بولے، اگر جان بچانا ہے تو اب ویسے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ باقی کا آپ جیسے ہم عمومی عام زندگی کے اندر ہر وہ چیز کھا لیتے ہیں، پی لیتے ہیں، وہ ساری چیزوں سے پرہیز کیجئے، ویسے پروڈکٹ سے پرہیز کیجئے، ہمارا دیسی استعمال کریے۔ ہمارے ہندوستان کی چیزوں میں کوئی کمی ہے کیا؟ ہمارے انڈیا جو ہے، انڈیا کی چیزوں میں بے انتہا بہترین چیزیں ہیں آپ، اور پھر الحمدللہ بلال میں آپ دیسی استعمال کریں گے تو مضبوط بھی رہتے، اور یہ پورے کے پورے، کیونکہ اسرائیل دھوکہ دینے والا ہے، دھوکہ دیتا ہے، اور ساری غذائیں، ساری چیزیں، وہ ساری چیزوں کے اندر دھوکہ ہے، آپ کو بتاتے ہیں کہ رہتا ایک ہے اس کے اندر۔ تو یہ ساری چیزوں سے گریز کریں، پرہیز کریں، اور اپنے انڈیا کے پروڈکٹ استعمال کریں، دیسی پروڈکٹ استعمال کریں، اور یہ ساری چیزوں سے آپ بائیکاٹ کر کے بتا دیں، ان کی کمر ٹوٹ جانا، ان کے پاس پیسے ہی ختم ہو جائے کہ جو ہے۔ اب ایک زمانہ ایسا تھا کہ ان کی کوئی چیز کے اوپر آفر اتنے زیادہ نہیں آتے تھے، آفر آتے تھے ہوں گے پہلے بھی، مگر اتنے آفر نہیں آتے تھے۔ اب جو ہے گیٹ ون جو ہے گیٹ ون بائی ون، گیٹ ون بائی ٹو، اللہ اکبر، گیٹ ون بائی ٹو کر دیے، ایک خریدیں گے تو دو فری دیں گے آپ، اللہ اکبر۔ کتنی مجبوری کے اندر آ گئے، کتنا ان کا معاملہ ہو گیا۔ تو یہ سارے کے سارے مل کے اگر کریں، یہ بھائی مسلمانوں کے لیے بول کے نہیں ہے کیا، یہودی ہندوؤں کے دشمن ہیں، مسلمان دوست ہے کیا؟ سکھوں کے دوست ہے کیا؟ کہ بدھسٹوں کے دوست ہے کیا؟ کس کے بھی دوست نہیں ہے، انہوں سب کو کاٹنا چاہ رہے ہیں، انہوں بول رہے ہیں ہم ہی چیک انسان ہے، سارے بیلا ہیں بول رہے ہیں، گدھے ہیں بول رہے ہیں، کتے ہیں بول رہے ہیں، ساری انسانیت کو انہوں بول رہے ہیں ہم ہی چیک انسان ہے، باقی کوئی جتنے مخلوقات ہیں وہ سارے کے سارے ہمارے خادم ہیں بول رہے ہیں، ہمارے خدمت گزار ہیں بول رہے ہیں۔ ان کا وہ عقیدہ ہے، انہوں کس انسانیت کے دشمن ہیں وہ لوگ، وہ سارے کے سارے۔ تو سب کو مل کے اس کے اندر جو ہے بائیکاٹ کرنا چاہیے، اور پھر اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑانا، جیسا کہ نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ انسان ایک جسم، مسلمان ایک جسم کی طرح ہے، کہیں بھی اگر ضرر پہنچتا ہے تو سارے جسم کو تکلیف پہنچتی ہے۔ تو ان باتوں کا خاصا خیال رکھیں۔ 3-4 معروضات تھے آج، وہ 3-4 معروضات آپ کے سامنے رکھ دیے گئے۔ اپنے والدین کی فرما برداری کریں، نمازوں کی پابندی کریں، عبادات کی پابندی کریں، اللہ اس کے رسول کے لیے عمل کریں، جو عمل کریں۔ اپنے نفس کو ہمیشہ پتلا رکھیں، موٹا نہ کریں۔ میں بہت بڑا تونگر ہو گیا، میرے اندر میرے پاس پیسے آ گئے تو میں بڑا آدمی ہو گیا، میرے پاس پیسے آ گئے میں بہت بڑا آدمی ہو گیا۔ ارے نہیں ہوتے رے بھائی، بڑے آدمی نہیں ہوتے۔ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا حسن الخلق نصف الدین، بولے خوش خلقی آدھا دین ہے، فرمایا آقا علیہ السلام۔ تو ہم کو سمجھنا چاہیے،
हमको जो है ये समझना चाहिए, ये समझ के जो है बाज़ाब्ता तौर पे अपने किरदार को बनाना चाहिए। अपने किरदार को बनाएंगे तो हम कामयाब और कामरान रहेंगे। नबी पाक अलैहिस्सलाम के सच्चे गुलाम हो जाए। आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत के दावे तो सब करते हैं, मगर मैदान में उतरना बहुत सख्त है। मैदान में उतर के बताना बेइंतहा सख्त है। तो इन बातों को समझें, अमल पैरा रहें, फिर कामयाब और कामरान रहेंगे। अल्लाह ताला की इनायतें शामिल हाल हो जाएगी। अल्लाह ताला से दुआ है, बारी ताला जितना कहा गया सुना गया उससे ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमा। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम मुक़द्दर फरमा दे। बारी ताला दीन और दुनिया की तमाम बहारों से हम तमाम को हमकिनार फरमाइए। बारी ताला करम के, रिफत के, सलामती के फैसले फरमा दीजिए। और बारी ताला जितने हाजिरान मजलिस हैं जायज़ तमन्नाओं को पूरा फरमा दीजिए। और बारी ताला आज जो मजलिस की जा रही है, बारी ताला हजरत पे करम फरमा दीजिए। हजरत के जो मसाइल हैं, बारी ताला हजरत के मसाइल का हल फरमा दीजिए। बारी ताला ये हजरत अली पे इनायतों के फैसले फरमाइए। अपने फजल के दरवाजे उसके लिए खोल दीजिए। बारी ताला उसके वालिदैन पे करम फरमाइए। उसकी तिजारत में बरकत, आफियत, सलामती अता फरमा दीजिए। बारी ताला यासीन पाक भी पढ़ा गया, इसकी बरकतों से भी उसे माला माल फरमाते हुए इनायतों के, सरफराजियों के फैसले फरमाइए। आप जब चाहते हैं तो खताओं पे अता फरमाते हैं। आपकी देन किसी आयन की पाबंद नहीं। बारी ताला हजरत पे ऐसे करम के फैसले फरमा दीजिए। सरफराजियों के फैसले फरमाइए, इनायतों के फैसले फरमाइए। उसके माल में, औलाद में बरकत अता फरमा दीजिए। बारी ताला उसके बिरादरान पे करम फरमा दीजिए। दुकान के मामूलात को बेहतर फरमाइए। बारी ताला उसके कारोबार में बरकत अता फरमाते हुए जान की सलामती अता फरमाइए। बारी ताला फजल फरमाइए, रहम फरमाइए, करम फरमाइए, बख्श दीजिए, रहमतों से काम लीजिए। बारी ताला ज़ियाउद्दीन इन दिनों अलील है। ऐ शाफीउल अमराज, वो मूजी मर्ज में मुब्तला हो गया है। ऐ शाफीउल अमराज, आप ही शिफा देने वाले हैं। आपने अपने पाक कलाम में फरमाया, वइदा मरिस्तु फहुव यशफी, जब तुम बीमार होते हो तो शिफा के देने वाले हम हैं। ऐ शाफीउल अमराज, उसे शिफा अता फरमा दीजिए। अपने फजल से सरफराजी फरमाइए। ज़ियाउद्दीन को चुस्त तंदुरुस्त फरमा। बारी ताला बोन मैरो का जो मामला चल रहा है, उसके जो टेस्टिंग चल रहे हैं, बारी ताला उसमें आसानियां अता फरमाइए। वालिदैन उसके तड़प रहे हैं, बहन भाई तड़प रहे हैं, बारी ताला उसे शिफा अता फरमा। शिफाए कुल्ली अता फरमाते हुए सरफराजी फरमाइए, रहम के फैसले फरमाइए, करम के फैसले फरमाइए, इनायात के फैसले फरमाइए, सरफराजी फरमाइए। बारी ताला उसे चुस्त तंदुरुस्त फरमा दे। उसके छोटे छोटे बच्चे हैं, बारी ताला उस बच्चों पे उसको सलामत फरमाते हुए इनायतों के फैसले फरमा। तमाम दुआओं को गुम्बदे क़दरा के मकी के सदक़े अपनी बारगाह में शर्फ़ क़बूलियत से सरफराज फरमा। जितनी बहनों ने, जितने भाइयों ने मुझे दुआ के लिए कहा, मैंने जिन जिन को कहा, बारी ताला सबको इसमें शरीक फरमाते हुए करम नवाजी फरमा दे। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम बिफज़लि सुब्हानक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बाक़ी ला इलाहा इल्लल्लाह।